अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाज़रीन, इस वक्त जो है मैं बसो कल्याण में राजे बाग शौर रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर मैं आया हूँ। तो यहाँ पर आया हूँ, इंशाअल्लाह कुछ इनके मालूमात आपको दूंगा, हिस्ट्री के बारे में कुछ मालूमात हासिल करूँगा और आपको भी दूंगा। इनके बहुत सारे जो है वो बैठक अगर हमारे हावेरी डिस्ट्रिक्ट में भी बहुत जगह हैं, तो इंशाअल्लाह कोशिश करके इनके जहाँ जहाँ वो बैठक किए हैं और चिल्ला किए हैं 40 दिन का, वो भी इंशाअल्लाह मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कहाँ कहाँ पर है। अभी यहाँ पर उनके मज़ार पर आया हूँ, जो बाग पर सवार होकर जो है वो सैर किया करते थे, जगह बा जगह जाया करते थे। इनके बारे में कुछ मालूमात इंशाअल्लाह आज मैं कराऊंगा और इनकी ज़ियारत भी आज आपको कराऊंगा। ये बसो कल्याण बोल के जो है, आप गुलबर्गा से भी जो है 80 किलोमीटर जो है यहाँ से पड़ेगा और बीदर ये डिस्ट्रिक्ट है। तो यहाँ पर आप गुलबर्गा से बआसानी के साथ आ सकते हैं, 1.5-2 घंटे का रास्ता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे हज़रत राजे बाग सवार रहमतुल्लाह अलैह के मुतल्लिक। आज इनकी हम लोग हिस्ट्री जानेंगे और इनके मुतल्लिक कुछ मालूमात हासिल करेंगे। सबसे पहले आज किन किन मौज़ूओं पर मैं जो है आपको बताने वाला हूँ, ये सब कुछ आज इंशाअल्लाह हम लोग। सबसे पहले मैं किन किन मौज़ूओं पर आपको हिस्ट्री बताने वाला हूँ वो बताऊँगा। वीडियो लंबा हो जाएगा लेकिन लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको हज़रत राजे बाग सवार रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मालूमात हासिल हो। क्योंकि आपने इनके बारे में सुना होगा कि ये बाग पर सवारी किया करते थे, तो इनके मुतल्लिक आज इंशाअल्लाह हम लोग मालूमात करेंगे। सबसे पहले आज किन किन मौज़ूओं पर हम लोग इनके बारे में बात करेंगे वो आपको मैं बताऊंगा। आज हम लोग जानेंगे कि इनका हज़रत सैयद राजे बाग सवार रहमतुल्लाह अलैह का नाम, असल नाम क्या था, इसके बारे में आज हम लोग जानेंगे। और हज़रत राजे बाग सवार रहमतुल्लाह अलैह की करामतें क्या थी और शेर पर सवारी कब से इन्होंने करना शुरू किया, क्या पहले करते थे और कब से किया, इसके बारे में, और गाय को ज़िंदा करने के बारे में, इनके हुलिये के बारे में, इनका लिबास के बारे में, और इहाता दरगाह में सांप बिच्छू के मुतल्लिक, दरगाह शरीफ में हाज़री के मुतल्लिक, और उसके बाद जो है हज़रत राजे बाग सवार रहमतुल्लाह अलैह के चिल्ले कहाँ कहाँ पर है। यूँ तो बहुत सारे कर्नाटका में, महाराष्ट्र में और गुजरात में इनके चिल्ले हैं, क्योंकि इनके वाक़ियात में जो तफसीली हिस्ट्री में यही आता है। तो ये सब कुछ इंशाअल्लाह हम लोग जानेंगे। और बहुत सारे चिल्ले ऐसे हैं जहाँ पर किसी को अभी तक भी नहीं मालूम है। तो चलिए सारी वीडियो को तफसीली के साथ इनकी हिस्ट्री जानते हैं और सुनते हैं। नाज़रीन, ख़ुतबुल अक़ताब, सुल्तानुल असफ़िया, ताजुल आरिफ़ीन, शाह बज़, बुलंद परवाज़, साहिब राज, हज़रत ख्वाजा सैयद ताजुद्दीन शेर सवार सिमनानी सादात के घराने से हैं। तो नाज़रीन, इनका जो है असल नाम, यूँ तो मशहूर जो है अलमारूफ़ जो है शेर सवार और बाग सवार, ये मशहूर इनके नाम है, लेकिन इनका असल नाम हज़रत ख्वाजा सैयद ताजुद्दीन शेर सवार जो है इनका नाम है। ये सिमनानी सादात के घराने में से हैं और 690 में हज़रत सैयद अहमद सिमनानी के घर में पैदा हुए। सिमनान मज़ाफ़ात ख़ुरासान में एक मशहूर शहर है। तो इसी तरह हज़रत का सिलसिला जद्द हस्बी ज़ैल है। आपको मैं कुछ इनको जो है गौस पाक तक मैं आपको इनका सिलसिला जद्दी जो है वो सुना देता हूँ। हज़रत सैयद ताजुद्दीन शेर सवार रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत सैयद अहमद सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत सैयद बाहुल्ला शेर, हज़रत सैयद जलाल गंज बख्श, हज़रत सैयद जमालुद्दीन, हज़रत सैयद अबू सालेह नसर मुहिउद्दीन, हज़रत सैयद सादात अब्दुर्रज़ाक हसनी, हज़रत सुल्तानुल औलिया महबूब सुबहानी, माशूक़ रब्बानी मीर मुहिउद्दीन सैयद अब्दुल क़ादिर जीलानी तक, यहाँ से होता हुआ जो है इनका नसब जो है वो सैयद घराने तक, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचता है। तो चलिए इनके मुतालिक यहाँ से अब कुछ हम लोग फिर आगे बढ़ते हैं। नाज़रीन, आप शेर पर सवारी फरमाते थे, इसीलिए आप शेर सवार के नाम से मशहूर हुए। इसी वजह से आपको हिंदी में राजे बाग सवार के नाम से याद किया जाता है। आपके वालिद बुज़ुर्गवार हज़रत सैयद अहमद सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह थे। वालिदा का नाम बीबी फ़ातिमा था और दादी साहिबा का नाम बीबी हफ़ीज़ा था। ज़ौजा मोहतरमा का नाम बीबी सकीना था। आपके 2 भाई थे, एक का नाम सैयद हासिमुद्दीन बनारसी और दूसरे भाई का नाम सैयद शाह अरज़ान
दीवान झांसी में रहने लगे थे। हज़रत बागसवार की 2 बहनें भी थीं जो हसन पीर साहिबा क़िबला बुखारी के ख़ानदान में ब्याह की गई थी। हसन पीर साहिब क़िबला हज़रत बागसवार रहमतुल्लाह अलैह के साथ दक्कन आए थे। हज़रत बागसवार ने अपनी इब्तदाई तालीम अपने वालिद मोहतरम और अपने ख़ानदान के बुज़ुर्गों से हासिल फरमाई। हदीस फ़िक़्ह और तफसीर की तालीमात असातिज़ा वक्त से हासिल की। इल्म व तालीम के शौक़ ने सियाहत पर आमदा किया। जहाँ जहाँ बकमाल उलमा की शोहरत सुनते पहुँच जाते थे। ज़ाहिरी उलूम की तकमील करने के बाद रूहानी उलूम तसव्वुफ़ व मारिफत के जज्बे से हिंदुस्तान के सफ़र इख्तियार फरमाया। जिस वक्त आप वारिदे हिंदुस्तान हुए, दहली में सुल्तान मशाइख हज़रत निज़ामुद्दीन महबूब इलाही के उर्स का मौका था। चिश्ती निज़ामी सिलसिले के बेशुमार मुरीदीन और खलीफा तबलीग तसव्वुफ़ में मशरूफ़ थे। महबूब इलाही की खानका में हज़ारों आदमी रूहानी व मादी रिज़्क़ से मुस्तफ़ीद हो रहे थे। आप भी उर्स मुबारक की मजलिस में शरीक हुए। तमाम खलीफा महबूब इलाही को ज़िक्र हक़ में मशगूल पाया। दहली जो ज़ाहिरी दुनिया में हुकूमत का मरकज़ था, इसी तरह बुज़ुर्गान दीन का भी रूहानी मरकज़ था। आपने इतनी रूहानी मराकिज़ और ख़ानकाहों को देख कर इस्तिखारा फरमाया, छिल्ला कशी की, बारगाह खुदावंदी में गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी कि अब मुझे अपनी रूहानी प्यास बुझाने के लिए किसी वजूद की तरफ रुजू होना चाहिए। अल्लाह ताला जिस पर अपना फ़ज़ल फरमाता है, यानी मुर्शिद के बारे में। अलगर्ज़ हज़रत को इस छिल्ला कशी से बातिनी इशारा हुआ, बशारत हुई कि इस वक्त हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही के खलीफा जल हज़रत क़ुतबुद्दीन मनूरहा नौसवी से बैत होना चाहिए। उधर हज़रत मुनव्वर भी बातिनी इत्तला की बिना पर आपके मुंतज़िर थे। हज़रत मुनव्वर रहमतुल्लाह अलैह खलवत नशीनी बुज़ुर्ग थे। बहुत कम लोगों को मुलाकात का मौका देते थे, सिवाय नमाज जुमा और बुज़ुर्गों की दरगाह की ज़ियारत के कभी बाहर ना आते थे। मुनव्वर रहमतुल्लाह अलैह के फ़र्जंद जो है हज़रत बागसवार रहमतुल्लाह अलैह के इंतज़ार में बाहर खड़े हुए थे, आपके मुंतज़िर खड़े हुए थे। जैसे ही आप आते हैं, हुलिया देखकर दोनों ने एक दूसरे में रूहानी कशिश महसूस की। सलाम सुनाने के बाद मुसाफ़ा करते हुए हज़रत ख्वाजा नूरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा, क्या आप ही का नाम सैयद ताजुद्दीन है और दहली से आ रहे हैं? बागसवार रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, बंदे को ताजुद्दीन कहते हैं और दहली से आ रहा हूँ। हज़रत ख्वाजा नूरुद्दीन ने फरमाया, चलिए, वालिदी और मुर्शिदी हज़रत ख्वाजा क़ुतबुद्दीन मुनव्वरी आपके मुंतज़िर हैं। आपको हैरत हुई। अपनी किस्मत पर नाज फरमाते हुए हज़रत के आस्ताने की तरफ बड़े पीर के चेहरे पर नज़र पड़ती ही देखा कि जिस चेहरे मुबशरा को बिशारत में देखा, वही हस्ती जलवा फरमा है। मुरीद को जैसी पीर की तलाश थी वैसा ही मिला, और पीर को जैसी मुरीद की ज़रूरत थी वैसा ही मिला। हज़रत शेख ने आपको सिलसिला चिश्तिया निज़ामिया में बैत से नवाजा और फरमाया, हमने तुम्हें दीन की ताजदारी बख्शी। एक मुद्दत अपनी तरबियत में रह कर ज़िक्र मशगल रियासत व मुजाहिदात की मंजिल से गुज़र कर शरीयत, तरीक़त, मारिफत, हकीकत के निकात से सरफराज फरमाया। तसव्वुफ़ इरफ़ान में कमाल को पहुँचाया। आपके पीर का विसाल 760 में हुआ। हंसी शरीफ में अपने वालिद और दादा की गुंबद में आपका मज़ार शरीफ है। हज़रत जमालुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा अजल थे। बाबा फ़रीदुद्दीन ने 12 साल 80 में अपने इस खलीफा के यहाँ क़याम फरमाया था। हज़रत बागसवार रहमतुल्लाह अलैह अपने पीर व मुर्शिद के विसाल फरमाने के बाद चंद साल हरियाणा स्टेट में क़याम फरमाया। फिर वहाँ से अपने पीर के इरशाद की तामील हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में दौरा फरमाते रहे। शुमाली हिंदुस्तान के बाद आपने जनूबी हिंदुस्तान का रुख फरमाया। इसी तरह गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश दौरा फरमाते हुए दक्कन तशरीफ़ लाए। दक्कन पर उस वक्त मोहम्मद शाह इब्न सुल्तान अलाउद्दीन हसन बहमनी की हुकूमत थी, जिसका पाए तख्त गुलबर्गा तक था हुआ। हज़रत बागसवार रहमतुल्लाह अलैह दौरा फरमाते हुए दक्कन के एक तारीखी शहर कल्याण बस्सू कल्याण तशरीफ़ लाए।
آپ جس کا ضلع بیدر ہے اور اسٹیٹ کرناٹکا ہے۔ حضرت باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے دور قیام میں بسو کلیان میں بے شمار اللہ کے بندے آپ کی خدمت بوسی سے فیض یاب ہوتے، گنہگار نیک وکار بنتے، بے دین قبول کرتے، ہر طرح ہو اللہ ہو الحق کے نعرے بلند ہوتے، ذکر جہری و ذکر خفی سے رحمت کا نزول ہوتا رہتا۔ اس عرصے میں کوئی بلا یا بیماری بسو کلیان میں نمودار نہ ہوئی۔ آپ نے ظاہری زندگی کے آخری ایام میں حضرت نور الدین کبریٰ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنا جانشین و خلیفہ منتخب فرمایا۔ تمام مریدین و متعلقین کو تقویٰ و طہارت ظاہری و باطنی اور صدق صفا کی وصیت فرما کر 21 شوال المکرم 799 بقبل فجر جو زوال انور کا وقت ہے، آپ کی روح پاک اعلیٰ عین کی طرف پرواز کر گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ جس دن حضرت باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ کے جسد خاکی کو سپرد لحد کیا گیا، اسی رات بسو کلیان کے قاضی وقت نے حضرت نور الدین کبریٰ و ذمہ داران قلعہ کلیان نے دیکھا کہ ان کے خواب میں ایک بزرگ نے کہا، برہان الدین ہوں، حضرت باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ کو میرے پائے میں دفن کیا گیا ہے، جس سے مجھے سخت تکلیف ہو رہی ہے، مجھے یہاں سے نکال کر کسی ایسی جگہ دفن کر دیا جائے جہاں حضرت باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ کے چراغ کی روشنی نظر آتی رہے۔ چونکہ متعدد حضرات کو ایک ہی خواب نظر آتا رہا، متفقہ طور پر طے کیا گیا کہ اس قبر کو تلاش کیا جائے اور مزار کا کوئی نشانہ نہیں تھا۔ کے بعد پتہ چلا مزار کھولا گیا تو حضرت بہاؤالدین اولیاء کی لاش ماں کفن و پھول وغیرہ تر و تازہ پائی گئی، اور دیکھا گیا کہ آپ اپنے دونوں پاؤں سمیٹ رکھے ہیں تاکہ حضرت باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ کی جانب پیر نہ ہو اور بے ادبی نہ ہو۔ اس وقت سدھا لوگوں نے اس بزرگ کی کرامت کو دیکھا جس سے بزرگان دین کی زندگی اور ان کی عظمت اور حیات کا ثبوت ملتا ہے۔ حضرت بہاؤالدین اولیاء کو وہاں سے نکال کر دوسری جگہ ان کی مزار کو تبدیل کیا گیا اور دفن کیا گیا، جہاں سے حضرت باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ آسانی سے نظر آتی ہو۔ حضرت باغ سوار رحمۃ اللہ کی عمر جو ہے وہ 99 سال 7 ماہ 15 یوم وصال فرمایا۔ شیخ نور الدین کبریٰ نے نماز جنازہ پڑھائی۔ حضرت باغ سوار کی مشہور کرامت باغ پر سواری، شیر پر سواری فرمانا۔ آج تک کبھی بھی آپ کی درگاہ میں رات کے وقت شیر کو آتے ہوئے دیکھا گیا ہے، جس کے عینی شاہدین اب بھی موجود ہے۔ شیر پر سواری منفرد نہیں بلکہ دیگر بزرگوں نے بھی شیر پر سواری فرمائی۔ اب ہم جانیں گے حضرت راجہ باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ شیر پر سواری کب سے اسٹارٹ کیے، کب سے شروع کیے۔ حضرت باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے پیر کے گاؤں ہانسی شریف کو جانے کا ارادہ کیا تو نارلول سے باہر دور تک پیدل سفر فرماتے رہے۔ ایک جگہ تھک کر بیٹھ گئے تھے۔ جنگل کا درندہ شیر آپ کے سامنے آیا، قدموں پر سر رکھ کر اسی انداز سے کھڑا ہو گیا کہ آپ نے دیکھا کہ شیر سر ہلا کر آپ کی سواری بننا چاہتا ہے۔ اسی وقت آپ نے پیر کا یہ فرمان یاد کیا کہ ایک وقت آئے گا کہ تمہاری سواری کے لیے شیر خود آئے گا، اسی لیے تم نے اپنے نفس کو ایسا مطیع و فرمانبردار کیا ہوگا۔ آپ نے شیر پر سوار ہو کر ہانسی کا سفر اختیار فرمایا، لیکن عالم بے خودی میں شیر کو ہانسی کے باہر چھوڑے بغیر مرشد کے آستانے تک شیر پر سواری ہی پہنچ گئے۔ حضرت پیر شیخ قطب الدین منور ہانسی نے دیکھا اور فرمایا، اے تاج الدین، شیر پر سوار آئے؟ شیر تو ایک جاندار ہے، اللہ والے اگر ایسا بے جان کٹے کو جو مٹی پتھر سے بنایا گیا ہے چلنے کا حکم دے دیں، چلنے لگے۔ یہ فرمانا تھا کہ وہ کٹا اپنی جگہ سے چلنا شروع کر دیا۔ فرمایا، اے کٹے رک جا، میں نے تو مثلاً کہا ہے۔ کٹا رک گیا۔ حضرت باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ میں یہ خیال پیدا ہوا کہ جاندار کے علاوہ بے جان بھی ان کے مطیع و فرمانبردار ہیں، کیونکہ پیر و مرشد کو اللہ نے ایسی طاقت سے نوازا تھا کہ ہر ایک ان کا فرمانبردار تھا۔ کٹا جو پتھر اور اینٹوں سے مٹی سے بنایا جاتا اس کو بھی یہ چلنے کا حکم دیتے تو کٹا بھی چلنا شروع کر دیتا تھا۔ آئیے ایک حضرت راجہ باغ سوار رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ
جو گائے کو زندہ کرنے کا ہے وہ سنتے ہیں۔ حضرت کا ایک عقیدت مند جو روزانہ آپ کے لیے دودھ لاتا تھا، ایک روز دوڑتا ہوا آیا اور عرض کرنے لگا، حضور جس گائے کا دودھ میں روزانہ آپ کے لیے لاتا تھا وہ اچانک مر گئی، اس کا چھوٹا سا بچہ اس کے پاس کھڑا ہے، اس لیے میں آج آپ کے لیے دودھ نہ لا سکا۔ یہ کہہ کر رونے لگا۔ آپ نے فرمایا، تو روتا کیوں ہے؟ عرض کیا، اسی دودھ پر میرا گزر بسر تھا، آپ کی دعاؤں کی برکت میں اسی میں گزارا کر لیتا تھا، وہ بھی ختم ہو گیا، دوسرا جانور میں خریدنے بھی نہیں جا سکتا۔ حضرت نے فرمایا، غم نہ کر، ہم بھی چل کر دیکھتے ہیں وہ کیسے مر گئی۔ اس نے کہا، حضرت وہ تو رات میں نہ جانے کب مر گئی، میں صبح اس کو مردہ پایا۔ حضرت وہاں پہنچے، اس کا بچڑا کھڑا ہے اور گائے بحالت مردہ پڑی ہے۔ حضرت نے گائے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، ارے دیوانے، یہ گائے تو زندہ ہے اور تو کہتا ہے مر گئی ہے۔ بس گائے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ حضرت نے فرمایا، لے اب دودھ نکال ہمارے پاس پہنچا دے۔ اسی طرح ناظرین، آپ کی خدمت میں کئی لاعلاج مریض آتے، آپ کو ان کی پانی دم کر کے دیتے، شفا پا جاتے۔ اب ناظرین، ہم حضرت کا حلیہ مبارک کیسا تھا اس کے بارے میں جانتے ہیں۔ حضرت شیر سوار عرف باغ سوار، رنگ سرخ، مکھی نورانی آنکھیں، فراخ سینہ، گھنی ریش مبارک گردن تک لٹکے زلفیں، رعب دار چہرہ، چوڑی پیشانی، کھڑی ناک، نقشہ دیکھنے والا پہلی نظر میں مرعوب ہو جاتا تھا۔ ہمیشہ سفید لباس پہنتے، لمبا کرتا، زیادہ تر لنگی پہنتے، کبھی کبھی پیجامہ استعمال فرماتے، چار گوشہ ٹوپی، کبھی سر پر امامہ باندھتے، آپ کو ننگے سر کبھی بھی نہیں دیکھا گیا۔ چشتیہ رنگ کی اوڑھنی ہوتی اور اوڑھتے، کبھی تو ٹوپی پر اوڑھتے، کبھی امامے پر، یا کبھی اس کو بطور امامہ استعمال فرماتے۔ طبیعت میں خاکساری و فقیری نمایاں تھی۔ بستر کے لیے بوریا پر کمبل وہی تہجد کا مسلح ہوتا۔ عمر کے آخری دور میں مریدوں کے اصرار پر چارپائی پر آرام فرماتے۔ خوراک نہایت قلیل سادہ، مریدین اور متعلقین کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتے، نئے مہمان کو اپنے قریب بٹھاتے، شکستہ دلوں کی تسکین، تھکے ہاروں کی تسکین، دینی معاملات میں اہم افروز فقراء و مساکین پر شفقت فرماتے۔ اولیاء کرام، مشائخ عظام، سلف صالحین کے حکایت سے سبق آموز گفتگو رہتی، ہر کسی کو اس کی مناسبت سے دعا سکھاتے، کرامت کے اظہار کو من جانب اللہ فرماتے۔ بہت سارے لوگوں نے، جتنے لوگوں نے بھی حضرت کی آج بھی خواب میں زیارت کی، یہی انداز میں حضرت کو دیکھا گیا ہے۔ ناظرین، آئیے ایک اور واقعہ ہم لوگ سنتے ہیں۔ کلیان میں ایک جادوگر رہتا تھا، اپنے جادو کرتب و تماشے سے لوگوں کو پریشان کر رکھا تھا۔ اپنی جھولی کو جادو کے زور سے آبادی میں گشت کراتا تھا۔ لوگ ڈر کر اس کی جھولی میں اپنی نقد ڈال دیتے تھے، اور جو نہ ڈالتا تھا اس کو جادو کے ذریعے پریشان کرتا تھا۔ لوگ اس پریشانی میں حضرت سے رجوع ہوئے۔ جادوگر کو معلوم ہوا کہ ایک فقیر کلیانی میں آئے ہیں، لوگ ان کے پاس میری شکایت لے کر آئے ہیں، ان سے حضرت کی طرف بھی جادو کی جھولی بھیج دی جائے۔ حضرت نے اس جھولی کو روک لیا اور فرمایا، جن لوگوں نے اس جھولی میں جو ڈالا ہے وہ نکال لو، جھولی وہیں پڑی رہے۔ جادوگر غصے میں حضرت پر جادو کا وار کرتا، لیکن آپ پر اس جادو کا کوئی اثر نہ ہوتا، بلکہ اس کا وار اسی پر واپس پڑنے لگتا۔ آپ کے پاس حاضر ہوا اور کہنے لگا، مان گیا کہ آپ مجھ سے زیادہ بکمال ہیں، میری جھولی مجھے دیجیے۔ حضرت نے فرمایا، ہم جادوگر نہیں بلکہ اللہ کے بندے ہیں، رسول کے امتی ہیں، اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے کے فقیر ہیں، جن پر جوگی جے پال نے جادو کی اور ناکام رہا، خدمت میں پہنچ کر قدم بوسی کی، کا خادم بن گیا، دین و ایمان قبول کر کے عبداللہ بیابانی بن گیا۔ ایسے ہی تو بھی سب چھوڑ دے، دین و ایمان قبول سے مشرف با ایمان ہو گیا۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ ہم کئی بڑے بڑے سانپ اور بچھو درگاہ کے احاطے میں دیکھتے ہیں، لیکن آج تک نصف صدی سے میرا مشاہدہ ہے کہ کسی کو بھی
डसते हुए नहीं देखा। हम जानेंगे राजे बाग सवार रहमतुल्लाह अलैह के छिल्लों के मुतालिक। जो छिल्ला इन्होंने किया है ये महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, गुजरात, ऐसे कई मकामात पर जो है इनके छिल्ले वगैरह है जो हमें यहाँ पर भी देखने को मिलते हैं। यहीं पर जो है बंकापुर के करीब पास में एक गांव है, वहाँ पर भी जो है बाड़ जिसका नाम है, वहाँ पर भी हज़रत राजे बाग सवार रहमतुल्लाह अलैह का छिल्ला है। वो दक्कन के तूल व अर्ज़ में अक्सर मकामात पर हज़रत राजे बाग सवार रहमतुल्लाह अलैह के छिल्ले पाए जाते हैं, जहाँ पर उर्स भी मनाए जाते हैं। इन मकामात पर हिंदू, मुस्लिम, लिंगायत, फारसी वगैरह इनके कहीं सिर्फ एक निशान, इसको राजे बाग सवार के छिल्ले यादगार कहते हैं। लेकिन शरीयत में जहाँ पर मज़ार नहीं है वहाँ पर मज़ार बनाना इसकी इजाज़त नहीं है, तो इन बातों का आप भी ख्याल रखें। दरअसल हज़रत जब बातिनी ईमान पर तबलीग व इशाअत दीन के लिए निकले, कई जगह आपको क़याम करना पड़ा। दौरान क़याम आपसे बड़ी करामतें ज़ाहिर हुई, कई लोग दीन में दाखिल हुए। जहाँ आपने चिल्ला कशी की थी वहाँ आपके छिल्ले बन गए। बुज़ुर्गान दीन का मिसाली वजूद ऐसा लुत्फ़ व नूरानी होता है कि वो बाएक वक्त मुख्तलिफ़ मकामात पर मौजूद व रोनुमा होते हैं। इनके लिए ज़बान व मकान की कोई कैद नहीं होती। जिस तरह आफ़ताब के लिए नज़दीक व दूर बराबर है, हमेशा इनकी जलवागरी का भी यही आलम होता है। हर जगह इनका फैज़ पहुँचता रहता है। इसीलिए लोगों ने छिल्लों को भी इसी तरह लोगों ने छिल्ला वहाँ पर बना लिया है। तो चंद मकामात मेरे पास इसमें किताब में लिखे हुए मैं आपको सुना देता हूँ जो हज़रत के छिल्ले हैं। राजूला, यमनूर, महबूब नगर, अंकल ज़िला, तालिक, कोरमयाल तालुक, कलसूर तालुक, कल्याणी रायचूर, सिंधनूर वगैरह, और यहाँ पर बंकापुर के पास बाड़ वगैरह। और एक लोगों का कहना है कि पुणे के करीब हाईवे पास भी जो है इनका एक छिल्ला कशी वहाँ पर भी है। तो जगह जगह इन्होंने जहाँ जहाँ भी दीन व इशाअत के लिए गए वहाँ पर इन्होंने छिल्ला कशी की है। तो ये आज भी मौजूद है, लोगों का आना जाना वहाँ पर भी आज भी मौजूद है। नाज़रीन, अब इनके उर्स के बारे में हम लोग जानते हैं। हर साल माह शव्वाल की 21 तारीख को संदल मुबारक किला बारगाह हुसैनी से निकलता है। रात देर गए दरगाह शरीफ पहुँचता है। सज्जाद नसीन शजरा ख़ानी फरमाते हैं दुआए खैर होती है। 22 शवाल को फजर की नमाज से कबल रस्म संदल माली अंजाम दी जाती है और तमाम ज़ायरीन मस्जिद में बाद नमाज फ़जर हल्का ज़िक्र में शरीक रहते हैं। इसी रोज़ बाद नमाज इशा जलसाए फैज़ान औलिया मुनक्किद होता है, जिसको मकामी व बैरूनी उलमाए मशाइख मौजूद होते हैं। 23 शवाल को कबल नमाज असर कुरान ख़ानी, मिलाद ख़ानी, बाद नमाज असर ख़त्म कुरान ख़ानी, शजरा ख़ानी, ज़ियारत के फ़ातिहा के बाद तबरुकात तक़सीम होता है। इसी रोज़ बाद नमाज इशा नात ख़ानी मुशारा होता है। बाद नमाज मजलिस समा होता है। माह शव्वाल के आखिरी तारीख तक ज़ायरीन की आमद व रफ्त का सिलसिला जारी रहता है। ये है मुख्तसर हज़रत के मुतालिक कुछ हिस्ट्री वगैरह। नाज़रीन, ये था कुछ राजे बाग सवार रहमतुल्लाह अलैह के हिस्ट्री के बारे में और इनके कुछ मालूमात मुझे हासिल हुई थी, तो इंशाल्लाह मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश किया हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अपने दोस्त अहबाब में शेयर ज़रूर कीजिएगा।